अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू नॉन स्टॉप लर्निंग। तो प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको जिस आदमी की स्टोरी सुनाने जा रही हूँ, उस आदमी को पूरी दुनिया पागल कहती थी। दुनिया उस शख्स को इंतहाई पागल और बेवकूफ़ समझती थी और उसको कभी भी इतनी इम्पोर्टेंस नहीं दी गई जितना कि उसने दुनिया को काम कर दिखाया। उस पागल इंसान ने अपनी ज़िंदगी में क्या क्या कुछ कर लिया, इसका आज भी किसी को यकीन नहीं होता। वो बेवकूफ़ आदमी हर काम गलत भी करता था। एक दफ़ा क्या हुआ कि एक उस्ताद ने किसी बच्चे की वालिदा को अपने स्कूल बुलाया और उससे कहा कि आपका बच्चा बिल्कुल भी काम नहीं करता, वो कोई भी काम याद भी नहीं करता, वो बहुत नालायक है, क्लास में हर वक्त सोया रहता है। आप इसको जितना मर्ज़ी समझा लें, ये कोई भी काम समझ नहीं पाता और ना ही उस काम को फॉलो करके लिखने की कोशिश करता है। अपने बच्चे को घर ले जाएं और कोई काम करवाएं। वालिदा अपने बच्चे को घर ले आई, खुद ही काम करवाना शुरू कर दिया, लेकिन वो फिर भी ना पढ़ता था। सारे बच्चे उसको बेवकूफ़ समझते थे। आप इसकी बेवकूफ़ी का अंदाज़ा लगाएं। उसने एक दफ़ा एक चिड़िया को देखा कि वो कीड़े मकोड़े खा रही थी। उसने सोचा कि ये कीड़े मकोड़े खाती है, शायद इसलिए ये उड़ती है। तो अगर हम इंसान भी कीड़े मकोड़े खाना शुरू कर दें तो शायद हम भी उड़ना शुरू कर दें। उसने बहुत ज़्यादा कीड़े मकोड़े इकट्ठे किए और उन मसल के उनका जूस निकाल दिया और फिर अपने करीबी साथी को पिला दिया वो जूस। उसने सोचा कि अपने दोस्त को उसने जूस पिला दिया है तो ये भी उड़ना शुरू कर देगा, लेकिन वो दोस्त तो बीमार हो गया और जब उसकी वालिदा को पता चला तो उसने अपना सर पकड़ लिया। तो जनाब, उस वक्त के लोग इसको मुकम्मल बेवकूफ़ ही समझते थे, क्योंकि इसके काम ही बेवकूफ़ों वाले थे। उस शख्स का नाम था थॉमस एडिसन। इस पागल आदमी ने अपनी 84 साला ज़िंदगी में 1040 चीज़ें दरियाफ्त की, जिनमें कुछ मौजूद ईजादात भी हैं। इसकी मशहूर ईजादात में कुछ शामिल हैं फ़ोनोग्राफ, फिल्म में आवाज़ भरना, मूवी कैमरा और सबसे मशहूर बल्ब, यानी कि जो आजकल हमारे घरों में इस्तेमाल होता है। जी हाँ, जो बल्ब हमारे घरों में आज इस्तेमाल होता है वो इसी ने ईजाद किया था। तो अब आते हैं इसकी ज़िंदगी की तरफ। इसके कारनामे हम बाद में डिस्कस करेंगे। चूँकि ये पढ़ता तो है नहीं था, तो इसको अखबार की नौकरी मिल गई थी एक ट्रेन के अंदर। उस वक्त इसकी उम्र 12 साल थी और ये ट्रेन के अंदर अखबार बेचता था। इसने स्कूल को अलविदा कह दिया था। बाद में इसने अखबार के साथ साथ सब्जियां बेचना भी शुरू कर दी। ये थॉमस एडिसन बच्चा कुछ नया करना चाहता था। इसका ज़्यादा वक्त ट्रेन के अंदर गुजरता था और ये ट्रेन के खाली बॉक्स में बैठकर एक्सपेरिमेंट करता था। एक दिन इसका एक्सपेरिमेंट गलत हो गया और ट्रेन के आखिरी डिब्बे में आग लग गई, जिसकी वजह से ट्रेन के मालिक ने इसको ऐसा ज़ोरदार थप्पड़ मारा कि इसको सुनाई देना बंद हो गया। और उल्टा ये बहुत खुश हो गया कि अब जो लोग बक बक करते हैं उनकी आवाज़ कम सुनाई देगी। बेवकूफ़ आदमी। इसके बाद उसने एक फैक्ट्री में काम करना शुरू कर दिया और इसका ख्वाब उस वक्त पूरा हुआ जब उस फैक्ट्री में एक मशीन खराब हो गई। इसने अपने मालिक से कहा कि क्या मैं ये मशीन चेक कर सकता हूँ। उसके मालिक ने डरते डरते इसको इजाज़त दे दी कि कर लो अपनी तसल्ली, क्या याद करोगे। लेकिन इस पागल और बेवकूफ़ आदमी ने वो मशीन ठीक कर दी। उसका मालिक हैरान परेशान और बेतहाशा खुश भी हुआ। उसने तमाम मशीनों की जिम्मेदारी इसको सौंप दी और इस बेवकूफ़ आदमी ने उन मशीनों पर तजर्बे कर करके बहुत कुछ सीख लिया। अब ये बड़ा हो गया था, लेकिन लोग अब भी इसको बेवकूफ़ ही समझते थे। ये साइंटिस्ट बनना चाहता था, लेकिन कोई साइंटिस्ट इसको अपने साथ असिस्टेंट भी नहीं रखता था। तो इसने का काम किया कि इसने ना पैसे इकट्ठे करके अपने घर में ही लैब बनाना शुरू कर दी और अपने घर में ही एक्सपेरिमेंट करना भी शुरू कर दिए थे। अब इसने मुख्तलिफ़ किस्म के एक्सपेरिमेंट करके और पढ़ के सीख कर बिजली के बारे में, एनर्जी के बारे में और दूसरी कई चीज़ों के बारे में पढ़ और सीख लिया था। अब इसके अंदर एक नई ख्वाहिश पैदा हो चुकी थी। ये लोगों से कहता था कि मैं बिजली को रोशनी में तब्दील करना चाहता हूँ।
اس وقت کے بڑے بڑے سائنٹسٹ بھی یہ کام نہیں کر پا رہے تھے۔ ان کو پتا تو تھا کہ یہ چیز اس طرح ہو سکتی ہے کہ بجلی کو روشنی میں کنورٹ کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ ان کے بس سے باہر کی بات تھی۔ وہ بہت زیادہ ایکسپیریمنٹ کر کے تھک چکے تھے، لیکن وہ ناکام رہے تھے۔ اب یہ اس وقت کا نالائق ترین انسان تھا۔ لوگوں نے کہا کہ یہ پکا پاگل ہو چکا ہے، اس کا دماغ چھوٹا ہے، اور بچپن سے ہی ڈاکٹروں نے کہہ دیا تھا کہ اس کا دماغ اپنی ایج سے کافی پیچھے ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ صرف 3 مہینے اسکول پڑھ سکا تھا، اور اس نے 9999 دفعہ کوششیں کر کے ایکسپیریمنٹ کر کے بجلی کو روشنی میں کنورٹ کرنے کے 3 طریقے بنائے، لیکن یہ ہر بلب کی دفعہ ناکام رہا۔ پھر اس نے آخری بلب 10,000ویں دفعہ بنایا اور پھر یہ کامیاب ہو گیا۔ یہ وہ بچہ تھا جو اس وقت اس زمانے میں ہنگامہ کھڑا کر چکا تھا اپنی اس بہترین سی ایجاد کی وجہ سے۔ یہ جو ہمارے گھروں میں چھتوں کے اوپر لٹکا ہوا ہوتا ہے پنکھا، یہ بھی اسی نے ایجاد کیا تھا۔ لوگوں نے کہا کہ یار تم 9,999 دفعہ ناکام ہوئے ہو، لیکن اس نے کہا نہیں یار، میں 9,999 دفعہ ناکام نہیں ہوا، بلکہ میں نے اتنے زیادہ ایسے طریقے ایجاد کیے ہیں جس سے کہ بلب نہیں بن سکتا۔ اچھا، اب آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ کہیں گے کہ یار یہ ذہین بہت زیادہ تھا، اس لیے پڑھنے لکھنے کی کیا بات ہے، اگر انسان ذہین ہو تو یہ کام کر ہی سکتا ہے۔ تو آپ اس کی ذہانت کے واقعات سنیں ذرا۔ ایک دفعہ یہ ایک بینک میں اپنا بل جمع کروانے کے لیے گیا۔ کیشیئر نے اس سے اس کا نام پوچھا تو یہ اپنا نام بتانا ہی بھول گیا۔ اس کے رنگ اڑ گئے، اس کو سارا کچھ بھول گیا، اس کو اپنا نام بھی یاد نہیں تھا۔ پاس کھڑے ہمسائے نے بتایا کہ اس کا نام تھامس ایڈیسن ہے۔ اتنا زیادہ لائق انسان، لیکن اس کا حافظہ انتہائی کمزور تھا۔ ایک دفعہ کیا ہوا کہ یہ کھانا کھانے ایک ہوٹل پر گیا، لیکن کھانا کھانے سے پہلے ہی سو گیا۔ اس کے سرونٹ نے اس کے ساتھ شرارت کی اور اس کے آگے کھانا کھائے ہوئے برتن رکھ دیے۔ 15 منٹ بعد اس کی آنکھ کھلی تو اس نے سوچا کہ شاید میں نے کھانا کھا لیا ہے، ویسے ہی کھانا کھائے بغیر وہاں سے چلا گیا۔ یہ سٹوری سنا کر میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ آپ دنیا میں جو مرضی کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ یہ دنیا ساری تو آپ کی غلام ہے۔ آپ چاہے لائق ہوں یا نالائق ہوں، اگر آپ میں ہمت اور طاقت اور کچھ کرنے کا حوصلہ اور عزم ہے تو آپ یقین مانیں چٹان جیسی پریشانیوں اور مشکلوں کا سامنا بھی بڑی ہی زیادہ کامیابی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے کہ جتنے بھی کامیاب انسان ہیں وہ زیادہ تر پڑھے لکھے نہیں تھے۔ دنیا کا دوسرے نمبر پر امیر ترین شخص بل گیٹس کہتا ہے کہ وہ کئی دفعہ بکس پڑھنے میں ناکام رہا اور فیل ہو گیا، جبکہ اس کا قریبی ساتھی ٹاپ کر گیا، لیکن آج وہ میری کمپنی میں میرا ملازم ہے، اور میرا وہ دوست جس کمپنی میں کام کرتا ہے میں اس کمپنی کا مالک ہوں، اور وہ میرا دوست میرا ملازم ہے۔ تو جناب، آج کل کی حقیقت میں آپ کو بتا دیتی ہوں، وہ بھی صرف 2 لائنوں میں۔ کامیاب اور لائق انسان میں ہمیشہ ایک چیز کامن ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ سیکھتے رہتے ہیں۔ دیکھیں، وہ ہمیشہ پڑھتے نہیں رہتے بلکہ سیکھتے رہتے ہیں۔ زندگی کے ہر موڑ پر، ہر چھوٹی سی بات پر وہ سیکھتے ہیں۔ مجھے پکا یقین ہے کہ آپ تھامس ایڈیسن سے زیادہ نالائق نہیں ہوں گے، تو پھر یار آپ کچھ کرتے کیوں نہیں ہیں؟ آپ سیکھتے کیوں نہیں ہیں؟ یہ دنیا ان لوگوں کو یاد نہیں رکھتی جو اس سے کچھ لیتے ہیں، بلکہ یہ دنیا ان لوگوں کو یاد رکھتی ہے جو اس کو کچھ دیتے ہیں۔ اس لیے دوسروں کو دینا سیکھیے۔ آج دنیا میں جو سب سے زیادہ نام بولا جاتا ہوگا وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے۔ کیونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت اور ہم سب کے لیے کیا کچھ نہیں کیا۔ انہوں نے بہت سی تکلیفیں سہیں اور ان کا نام آج بھی روشن ہے۔ اسی طرح قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمیشہ پاکستان کا نام روشن رکھا۔ انہوں نے ہمیں پاکستان بنا کر دیا۔ اس لیے دنیا کو کچھ دینا سیکھیے۔ لینے کے لیے تو سبھی آتے ہیں، لیکن رہتی دنیا کا نام ان کا ہی رہتا ہے جو اس دنیا کے لیے کچھ کر کے جاتے ہیں۔ اچھا سوچئے اور اچھا کریے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی، تو پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ یونیک سی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔